पंजाब के तख्त पर किसका कब्जा, फैसला कल होगा। वजारत आला के लिए हमजा शहबाज और परवेज इलाही में मुकाबला। हलचल उरूज पर। नून लीग और इत्तेहादी अरकान का होटल में पड़ाव। बिलावल हाउस में पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। तमाम अरकान को असम्बली में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। सियासी मुखालिफिन के एक दूसरे पर सबकत के दावे। आसिफ जरदारी की चौधरी शुजात से एक और मुलाकात। मफाहमत पर यकीन रखता हूँ, खरीदो फरोख्त की सियासत पर नहीं। मुल्क और पंजाब की सियासी सूरत हाल पर खुद को मफाहमत के लिए पेश किया। 3 माह पहले ऐलान किया था कि यहाँ बैठकर सियासत करूंगा। नून लीग के साथ खड़े हैं। आसिफ जरदारी की पार्लिमानी पार्टी के अरकान से गुफ्तगू। बैसियत रुकन सूबाई असम्बली पंजाब मैं सदके दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं खुलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा। पंजाब असम्बली के 19 नौ मुंतखब अरकान ने हल्फ उठा लिया। तहरीक इंसाफ के 15, नून लीग के 3 और एक आज़ाद रुकन शामिल। फैसलाबाद से मुंतखब MP अली अफजल शाही ने भी ओथ ले लिया। हमारे जो MPAs हैं उनको मुख्तलिफ तरीके से एक तो हरासा किया जा रहा है, कॉल्स आ रही हैं और उसके बाद मुख्तलिफ ऑफर्स की जा रही हैं। ऑफर्स वो दोस्तों के थ्रू कर रहे हैं और मुख्तलिफ दोस्तों को कह कर वो हमें मुख्तलिफ पैसों की ऑफर्स कर रहे हैं। तो 1 अरब से ऊपर जो है अब रेट जा चुका है इनका। बेसिकली ये अपना जो इनका अपना ज़मीर है ये वो दिखा रहे हैं, मुर्दा ज़मीर इनका हो चुका है। पंजाब में वजारत आला की दौड़। MPS का रेट बढ़ गया। रिफाकत गिलानी का 1 अरब 10 करोड़ रुपए की ऑफर का दावा। वफादारियां नहीं बदलेंगे, इमरान खान के साथ हैं। कल परवेज इलाही को कामयाब कराएंगे। रुकने सूबाई असम्बली की गुफ्तगू। मैं आज भी ये कह रहा हूँ कि इस बात का इम्कान मौजूद है कि PTI की सफ़ों में ऐसे लोग जिनका ज़मीर ज़िंदा है और जो शऊर रखते हैं तो वो चौधरी परवेज़ इलाही के लिए वोट कास्ट नहीं करेंगे। ये खुद जो है वो लोगों को ख़रीदता है। 2018 के इलेक्शन के बाद एक एक बंदे को पटा पहना रहा था तो इसे मालूम नहीं था कि ये बंदा किस तरह से आया है। तहरीक इंसाफ के कुछ अरकान परवेज इलाही को वोट नहीं देंगे। राना सनाउल्लाह का बड़ा दावा। इमरान खान पर अरकान की खरीदो फरोख्त में मुलव्वस रहने का इल्ज़ाम। 2018 में वोट चोरी करने वाले किस मुंह से इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं। वजीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस। नए चेयरमैन आफ्ताब सुल्तान से नैब को गैर जानिबदार और बेहतर इदारा बनाने की उम्मीद का इजहार। पंजाब असम्बली की 5% नशिस्तों पर ज़िमनी इलेक्शन से सियासी जायचे नहीं बन सकते। 2018 के इंतखाबात के बाद नून लीग सूबे की सबसे बड़ी जमात थी। इमरान खान के तमाम बयानिए ज़मीन बोस। हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी। आम इंतखाबात भी अक्टूबर 2023 में ही होंगे। खुर्रम दस्तगीर और मुसद्दिक मलिक की प्रेस कॉन्फ्रेंस। पिछले 4 साल का PTI के कायद का जो रवैया अगर देख लें, वोटों की खरीदो फरोख्त के हवाले से जो पटे पहनाए जाते थे, जो लोग आते थे, जहाज़ चले। खुदा न खास्ता मैंने नहीं कहा कि परवेज़ इलाही डाकू है। इमरान खान ने कहा था कि ये पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है। वो अली बाबा 40 चोर है, इसके साथ 10 चोर हैं। वो उनको हुकूमत दे रहा है और अपने 178 लोग जो है ना वो सिर्फ इसलिए कुर्बान कर रहा है कि इक़्तिदार किसी तरह मिल जाए। पंजाब का ज़िमनी इलेक्शन कोई सेटबैक नहीं। हमारा बयानिया मुतासिर हुआ, ना ही महंगाई हार की वजह बनी। 20 में से 7 सीटों पर तो हमारे उम्मीदवार ही नहीं थे। हमने वोट पामाल नहीं होने दिया। ये पहला इंतखाब है जिस पर कोई उंगली नहीं उठा सकता। ख्वाजा आसिफ और मिफ्ता इस्माइल की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस।
لاہور میں عمران خان کے زیر صدارت تحریک انصاف اور کافی کی پارلیمانی پارٹی کا مشترکہ اجلاس، کل کے انتخاب کی حکمت عملی پر غور۔ ریاست مدینہ کے نعرے کا مقصد ملک کو آزاد کرانا ہے، پاکستان کو عظیم تر بنانا چاہتے ہیں، دھونس، دھاندلی اور لالچ کے باوجود نہ جھکنے والے ارکان قابل فخر ہیں، پی ٹی آئی چیئرمین کا خطاب، پرویز الہی جہاں دیدہ سیاستدان قرار۔ چودھری پرویز الہی سے شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کی ملاقات، سیاسی صورتحال اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ چودھری مونس الہی کا مطلوبہ تعداد سے بھی زیادہ ارکان کی حمایت کا دعویٰ۔ رانا ثناء اللہ کے خلاف پرویز الہی کی توہین عدالت کی درخواست، ریاستی مشینری بندے اٹھائے تو یہ فوجداری جرم ہوگا، جب جرم ہوگا تب توہین عدالت ہوگی، کسی کرائم کو پہلے فرض نہیں کر سکتے، جسٹس اعجاز الاحسن کے ریمارکس، سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی۔ پی پی 7 راولپنڈی میں ووٹوں کی دوبارہ گنتی کی درخواست مسترد، الیکشن کمیشن نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ 17 جولائی کے انتخابات میں نون لیگ کے راجہ صغیر 49 ووٹوں سے کامیاب ہوئے تھے۔ احتساب بیورو کو نیا سربراہ مل گیا، سابق ڈی جی آئی بی آفتاب سلطان چیئرمین نیب ہوں گے، وفاقی کابینہ نے تقرری کی باضابطہ منظوری دے دی، نوٹیفیکیشن بھی جاری۔ ڈالر کی بدستور اونچی اڑان، انٹر بینک مارکیٹ میں قدر ₹1.89 بڑھ گئی، 226 روپے 81 پیسے پر بند۔ اوپن مارکیٹ میں 2 روپے اضافے کے ساتھ 228 روپے 50 پیسے میں ٹریڈ۔ مانسون کا نیا سپیل، لاہور میں بارش کا 20 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا، تاج پورہ میں سب سے زیادہ 238 ملی میٹر ریکارڈ، نشیبی علاقے زیر آب، گلیاں تالاب بن گئی، پانی جمع ہونے کے بعد انڈر پاسز بند، 100 سے زائد فیڈر سٹرپ، شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی کی آنکھ مچولی، محکمہ موسمیات کی مزید رمجم کی پیشگوئی۔ موسلادھار بارشوں کا نیا سلسلہ، وزیر اعلیٰ پنجاب نے متعلقہ محکموں کو الرٹ کر دیا، نکاسی آب کے انتظامات کم سے کم وقت میں مکمل کرنے کی ہدایت، افسر فیلڈ میں رہ کر سرگرمیوں کی نگرانی کریں، حمزہ شہباز کا حکم۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ترک سفیر کی ملاقات، علاقائی سلامتی کی صورتحال اور باہمی تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ ترک سفیر کی پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کے ساتھ بھی میٹنگ۔ عمران خان ملک میں انتشار کے خواہش مند، شہباز شریف غیر ضروری شرافت دکھا رہے ہیں، رانا ثناء اللہ کو حرکت میں لانا چاہیے، پی ٹی آئی حکومت کا خاتمہ ملک کی بقا کے لیے ناگزیر تھا، تحریک انصاف کے چیئرمین دوبارہ اقتدار میں نہیں آ سکتے، مولانا فضل الرحمان کا دعویٰ۔ سندھ میں بلدیاتی الیکشن کے التوا پر سیاسی شور شرابہ، صوبائی حکومت نے پولنگ ملتوی کرنے کا نہیں کہا، شازیہ مری کا موقف، ہم خود انتخابات کے خواہش مند ہیں، زرداری کے پنجاب آنے پر پی ٹی آئی خوفزدہ ہو جاتی ہے، فیصل کریم کنڈی کا اظہار خیال۔ پی ٹی آئی سمیت تمام جماعتیں سندھ میں حلقہ بندیاں درست ہونے تک بلدیاتی الیکشن نہ کرانے پر متفق تھیں، تحریک انصاف اور جماعت اسلامی نے موقف کیوں بدلا، الیکشن کمیشن کا کام صوبائی حکومت کر رہی ہے، فروغ نسیم کی پریس کانفرنس۔ سندھ میں بلدیاتی الیکشن کے التوا کا فیصلہ حیران کن، بارش کا بہانہ انتہائی مضحکہ خیز ہے، الیکشن کمیشن مکمل طور پر جانبدار ہے، ضمیر کی منڈی لگانے والوں کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے، اسد عمر کی للکار۔ پنجاب میں پھینٹی کے بعد سندھ میں ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں، جانتے ہیں انہوں نے بلدیاتی الیکشن میں تماشا لگانا تھا، صوبے میں افسروں کے تبادلے جاری، الیکشن کمیشن ہر چیز پر خاموش ہے، آر اوز کے پاس پہنچائے گئے سامان کی سیفٹی کی کیا گارنٹی ہے، علی زیدی کا سوال۔
बलदियाती इंतखाबात मुलतवी होने पर जमात इस्लामी कल एहतजाज करेगी। इलेक्शन कमीशन ऑफिस के बाहर धरने का ऐलान। पोलिंग मुलतवी करना जमहूरियत के खिलाफ साजिश। इलेक्शन का बर वक्त इनेकाद यकीनी बनाया जाए। हाफिज नईमुर रहमान का मुतालबा।